पाक भारत जंगबंदी सदर ट्रंप ने ही कराई। अमरीकी वज़ीर तिजारत ने फेडरल कोर्ट को खत लिख दिया, खबरदार किया सदर ट्रंप के वसी तिजारती इख्तियारात खत्म किए गए, पाक भारत जंग दोबारा छिड़ सकती है। ट्रंप इंतजामिया ने अमरीकी अदालत से सदर के वसी तिजारती इख्तियारात बरकरार रखने की अपील कर दी। दरख्वास्त की अगर अदालत ने सदर ट्रंप के इख्तियारात को महदूद किया तो अमरीका को आलमी सतह पर सुबकी का सामना भी करना पड़ सकता है। सदर ट्रंप की जानिब से पाक भारत जंगबंदी के लिए तिजारती रियायत को इस्तेमाल करने का मौक़िफ़ पहली बार कानूनी दस्तावेज में शामिल किया गया। मोदी हुकूमत और भारतीय मीडिया का जंगबंदी में अमरीकी किरदार तस्लीम न करने का प्रोपेगेंडा भी अपनी मौत आप मर गया। जंगबंदी शराइत में कश्मीर, दहशतगर्दी और सिंध तास मुआहदे समेत तमाम तस्फिया तलब अमूर पर बातचीत पर आमादगी शामिल थी। तवक्को है अमरीका अपना किरदार अदा करेगा। अमरीका में पाकिस्तानी सफ़ीर रिजवान सईद शेख की मीडिया से गुफ्तगू, कहा भारत के जारहाना बयानात से जंगबंदी बरकरार रहने पर सवालात उठ रहे हैं। कश्मीर बारे अक़वाम मुत्तहिदा की करारदादों पर अमल की राह में भारत सबसे बड़ी रुकावट है। अमरीकी हुकूमत तस्फिया तलब मामलात में पेशा रफ्त के लिए किरदार अदा करे। अमरीका की भारतीय वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी को शटअप कॉल, इश्तियाल अंगेज बयानबाजी बंद करके इलाकाई अमन इस्तेहकाम बरकरार रखने का कह दिया। भारत के सेक्रेटरी खारजा विक्रम मिस्री की अमरीका के नायब वज़ीर खारजा क्रिस्टोफर से वाशिंगटन में मुलाकात। तर्जुमान अमरीकी महकमा खारजा टैमी ब्रूस के मुताबिक भारत को वाज़ेह तौर पर कहा गया कि वो किसी भी किस्म की जारियत से गुरेज करे। दूसरी जानिब गोदी मीडिया ने हजीमत छुपाने के लिए अमरीकी सदर की किरदार कुशी शुरू कर दी। मोदी के हिमायती अर्नब गोस्वामी जैसे भारतीय एंकर्स ने अमरीकी सदर को दहशतगर्दों का सरपरस्त और झूठा तक करार दे दिया। अज़रबैजान पाकिस्तान में $2 अरब तक की सरमायाकारी करेगा। दोनों ममालिक के दरमियान मुख्तलिफ शोबों में ताल्लुकात को मजबूत बनाने के लिए पुरज़्म। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ अज़रबैजान का 3 रोज़ा दौरा मुकम्मल करके ताजिकिस्तान रवाना। वज़ीर आज़म ने कहा अज़रबैजान के साथ ताल्लुकात को बहुत अहमियत देते हैं। सदर इल्हाम अलियूफ की क़यादत में अज़रबैजान मुकम्मल तब्दील हो चुका है। सदर इल्हाम अलियूफ की क़यादत में अज़रबैजान ने बहुत तरक्की की। दिफा, तालीम, सेहत, तिजारत, सरमायाकारी समेत मुख्तलिफ शोबों में ताउन को नई जहत देंगे। पाकिस्तानी बयानिया उजागर करने का मिशन, सिफारती मुहाज पर सरगर्मियां तेज। बिलावल भुट्टो जरदारी की क़यादत में पार्लिमानी वफ़द कल अमरीका रवाना होगा। बिलावल भुट्टो जरदारी की क़यादत में वफ़द 2 जून तक न्यूयॉर्क में मौजूद होगा। पाकिस्तानी वफ़द 3 जून को वाशिंगटन में मुलाकातें करेगा। वफ़द आलमी फोरम्स पर पाकिस्तान का मौक़िफ़ भरपूर अंदाज में पेश करेगा। भारतीय जारियत, मसला कश्मीर और इक़्तिसादी तरक्की एजेंडे में शामिल। एक जमात के उम्मीदवारों को आज़ाद कैसे डिक्लेयर कर दिया? क्या उम्मीदवारों का अपनी मर्जी से फैसला करना जमहूरियत नहीं? मखसूस नशिस्तें नजरसानी केस में जस्टिस जमाल मंदोखेल के रिमार्क्स। जस्टिस मोहम्मद अली मज़हर ने इस्तफसार किया, क्या जज आइनी स्कोप से बाहर जाकर फैसला दे सकते हैं? अवामी उमंगों और जमहूरियत के लिए ही सही, मगर क्या जज आइन री राइट कर सकते हैं? जस्टिस मुसर्रत हिलाली ने रिमार्क्स दिए, वोट बुनियादी हक नहीं, फैसले में 3 दिन को बढ़ाकर 15 दिन करना आइन दोबारा तहरीर करने जैसा था। अदालत ने समाअत 16 जून तक मुलतवी कर दी। साहिबान ने ये कहा है कि जो गलतियां इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने की, उनका खुमियाजा पाकिस्तान के अवाम को हम नहीं भुगतने देंगे। पाकिस्तान के अवाम का ये हक है कि जमहूरी तरीके से उनके जो नुमाइंदे हैं वो ऐवान में आएँ। इन नुमाइंदों में वो शामिल हैं जो बराह रास्त इलेक्शन लड़ के आती हैं, और वो ख़वातीन और वो गैर मुस्लिम जिनको मखसूस नशस्तें दी जाती हैं मुतनासिब नुमाइंदगी की बुनियाद पर। दोनों का उतना ही हक है कि वो पार्लिमान में हों। अगर पार्लिमान ने रिप्रेजेंटेटिव होना है, अवाम का नुमाइंदा ऐवान होना है, तो ज़रूरी है कि मखसूस नशस्तें उनको दी जाएँ जिनके लिए अवाम ने दर हकीकत वोट डाला। ये PTI का नहीं, मुल्क की जमहूरियत का मुकदमा है। हम जमहूरियत की जंग लड़ रहे हैं। मखसूस नशिस्तें नजरसानी केस की समाअत के बाद सलमान अकरम राजा की मीडिया से गुफ्तगू, बोले जज साहिबान ने कहा कि इलेक्शन कमीशन अपनी जिम्मेदारियां निभाने में नाकाम रहा। इलेक्शन कमीशन के गलत फैसलों की वजह से तजब्जुब की सूरत हाल पैदा हुई। बैरिस्टर गोहर बोले, बानी PTI 2 टोक कह चुके हैं कि डील के जरिए बाहर नहीं आऊंगा।
بانی پی ٹی آئی پاکستان کی خاطر کچھ لو کچھ دو کی پالیسی کے تحت بات کرنے کے لیے تیار ہیں۔ سینیٹر علی ظفر کی بانی چیئرمین کے ساتھ ملاقات کے بعد میڈیا سے گفتگو۔ بتایا بانی نے کہا کہ میرے دروازے اسٹیبلشمنٹ سے بات چیت کے لیے کھلے ہیں۔ پاکستان میں اتحاد کی خاطر کسی بھی وقت مذاکرات کے لیے تیار ہوں۔ میں صرف انصاف چاہتا ہوں، میرے کیسز جلد سے جلد سنے جائیں۔ بانی نے یہ بھی کہا کہ 5 سے 6 دن میں ملک گیر تحریک کا لاہ عمل دیں گے۔ پارٹی رہنما اور کارکن تیار رہیں، کسی کو وکٹ کے دونوں جانب کھیلنے کی اجازت نہیں دوں گا۔ بیرسٹر علی ظفر نے بتایا کہ بانی پی ٹی آئی نے پنجاب میں بنائی جانے والی 4 رکنی سیاسی کمیٹی پر تحفظات کا اظہار کر دیا اور عالیہ حمزہ کو پنجاب میں سیاسی کمیٹی کا سربراہ مقرر کر دیا۔ اس سے پہلے عالیہ حمزہ کو چیف آرگنائزر کے عہدے سے ہٹا کر سیاسی کمیٹی میں سلمان رقم راجہ، عمر ایوب، احمد خان بھچر اور عثمان اکرم کو شامل کیا گیا تھا۔ ججز ٹرانسفرز کیس اپنی نوعیت کا پہلا مقدمہ ہے۔ یہ فرسٹ امپریشن کا کیس ہے۔ ہمیں مستقبل کے لیے کیس کا فیصلہ کرنا ہے۔ سپریم کورٹ میں ججز ٹرانسفرز کیس کی سماعت کے دوران جسٹس مظہر علی کے ریمارکس۔ کہا عدالت کے سامنے آئین و قانونی نقطے کی تشریح کا معاملہ ہے۔ تبادلے کے معاملے میں 3 چیف جسٹسز انوالو تھے۔ ہر چیز ایگزیکٹو کے ہاتھ میں نہیں تھی۔ تبادلے پر جج سے رضامندی بھی لی جاتی ہے۔ جسٹس نعیم اختر نے کہا ججز ٹرانسفر کا عمل وزارت قانون نے شروع کیا۔ کیس کی سماعت 16 جون تک ملتوی۔ پاکستان کا پہلے سرکاری حمایت یافتہ بٹ کوائن ریزرو کا اعلان۔ پہلا اسٹریٹجک بٹ کوائن ریزرو قائم کر دیا۔ پاکستان 2000 میگا واٹ بجلی کرپٹو اور اے آئی کو دے گا۔ پاکستان کرپٹو کونسل کے سی ای او بلال بن ثاقب کا لاس ویگاس میں خطاب۔ کہا پاکستان میں 4 کروڑ کرپٹو والیٹس ہیں۔ ڈیجیٹل اثاثہ جات کے لیے نیا ریگولیٹری ادارہ قائم کیا گیا۔ پاکستان اب ماضی کا قیدی نہیں بلکہ ٹیکنالوجی کا مرکز ہے۔ ہم یہاں خواب نہیں حقیقت بنا رہے ہیں۔ صدر ٹرمپ کو امن اور کرپٹو اپنانے پر خراج تحسین پیش کرتے ہیں۔ پاکستان کے ڈیجیٹل معیشت میں انقلابی پیش رفت۔ ایس آئی ایف سی کی معاونت سے پہلا بلاک چین بیسڈ ہائی پرفارمنس کمپیوٹنگ لائسنس جاری۔ اسپیشل ٹیکنالوجی زونز اتھارٹی کی جانب سے ہیگز کمپیوٹنگ لمیٹڈ کو لائسنس کا اجرا کیا گیا۔ منصوبے کے تحت سالانہ 15 سے 20 لاکھ ڈالر تک زر مبادلہ کا حصول متوقع۔ ڈیٹا سینٹر 7 میگا واٹ بجلی سے کام کرے گا۔ منصوبہ بلاک چین، اے آئی، بگ ڈیٹا اور سرمایہ کاری کے شاندار مواقع فراہم کرے گا۔ وفاقی بجٹ پیش کرنے کی تاریخ میں مزید توسیع کا امکان۔ ذرائع کے مطابق عید الاضحیٰ کی وجہ سے 7 اور 8 جون کو چھٹیاں ہوں گی۔ عید کے تیسرے دن 9 جون کو ورکنگ ڈے کا اعلان کرنا پڑے گا۔ 9 جون کو قومی اقتصادی کونسل کا اجلاس شیڈول، اکنامک سروے بھی جاری کیا جائے گا۔ ایک ہی روز این ای سی اور اکنامک سروے جاری کرنا ممکن نہیں ہوگا۔ جمہوریت کی تسلسل اور اداروں کے استحکام کے لیے سیاسی مکالمے کا فروغ وقت کی اہم ضرورت ہے۔ صدر زرداری کی پنجاب کے مختلف وفود سے ملاقات میں گفتگو۔ صدر مملکت نے کہا عوامی مسائل کے دیر پا حل کے لیے تمام طبقات کے ساتھ مشاورت اور تعاون کے ساتھ آگے بڑھنا ہوگا۔ وفاق اور صوبوں میں تعاون اور سیاسی یکجہتی ملکی سلامتی کی ضمانت ہے۔ اس کے لیے ہر سطح پر مثبت کردار ادا کرنا ہوگا۔ کراچی کوسٹل کی ترقی کے لیے وفاق اور سندھ کو مل کر کام کرنا ہوگا۔ وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ کی وفاقی اور وزیر بحری امور جنید انور سے ملاقات میں پیشکش۔ وزیر اعلیٰ مراد علی شاہ نے کہا نکاسی آب کا پانی سمندر میں جانے سے روکنا چاہتے ہیں، ہمیں ہر صورت سیوریج ٹریٹمنٹ پلانٹ لگانے ہوں گے۔ میری ٹائم وزارت جو بھی منصوبے کرے گی، سندھ حکومت ان کے ساتھ شراکت داری کرے گی۔ آٹے کی قیمت میں کمی، وزیر اعلیٰ پنجاب کی روٹی کی قیمت از سر نو مقرر کرنے کی ہدایت۔ مریم نواز کا کہنا ہے کہ چکن، سبزیوں اور دالوں کے نرخ کی کڑی مانیٹرنگ کی جائے۔ غریب کا بچہ ہفتے میں 1 دن سستا چکن کھا لیتا تھا، چکن مہنگا ہوا تو غریب ہفتے میں 1 دن بھی نہیں کھا سکے گا۔ نیٹ میٹرنگ پالیسی دوبارہ تیار کر لی، فی الحال سلیب سسٹم میں تبدیلی کا ارادہ نہیں، کوشش ہے پاور ٹیرف میں پائیدار بنیاد کمی کی جائے۔ وفاقی وزیر توانائی اویس لغاری کا بجلی کے شعبے میں تبدیلیوں پر ورکشاپ سے خطاب۔ کہا حکومت نے گزشتہ 1 سال میں صنعتی شعبے کا ٹیرف 30% کم کیا۔ پاور سیکٹر میں اہم اصلاحات کی گئیں۔ 2-3 سال سے بجلی کی طلب میں کمی واقع ہوئی۔
कोशिश कर रहे हैं तरसीली नुकसानात का बोझ सार्फिन पर न पड़े। मोदी हुकूमत राफेल तैयारों का मुआयना कराने से भाग गई। नाम नहाद सिक्योरिटी का बहाना बनाकर फ्रांस की दरख्वास्त मुस्तरद कर दी। फ्रांसीसी कंपनी डिसाल्ट और भारतीय हुकूमत में राफेल की कारकर्दगी पर शदीद इख्तलाफात पैदा हो गए। बैनुल-अक़वामी मीडिया के मुताबिक फ्रांसीसी टीम राफेल की कारकर्दगी का जायज़ा लेने के लिए तैयारों का मुआयना करना चाहती थी। भारतीय हुकाम ने इल्ज़ाम आयद किया कि डिसाल्ट एविएशन ने राफेल के अहम मिशन सिस्टम्स और सर्विसेज को तक रसाई देने से इनकार किया है। दूसरी जानिब इंडोनेशिया ने भी राफेल बनाने वाली कंपनी डिसाल्ट के साथ मुआहदे पर नजरसानी शुरू कर दी। लाहौर में मुबैना मुकाबलों में 4 डाकू पार, चुंग में 3, कान्हा में 1 डाकू मारा गया। पुलिस के मुताबिक चारों डाकू अपने ही साथियों की फायरिंग से हलाक हुए। दूसरी जानिब इस्लामाबाद में ASI को शहीद करने वाले 2 डकैत भी अपने ही साथियों की फायरिंग से हलाक हो गए। ईद उल अज़हा की आमद शहर शहर मवेशी मंडियां सज गईं। हाफिजाबाद में भारी भरकम जानवरों ने मवेशी मंडी की रौनकें दोबाला कर दी। मंडी में लाए गए 7 फुट कद वाले ऑस्ट्रेलियन बैल शहरियों की तवज्जो का मरकज।